लाहौर की तारीख का जायजा लिया जाए तो लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर और इस वक्त सूबा पंजाब का दारुल हुकूमत है। ये पाकिस्तान का तारीखी और सकाफती शहर है जिसे देखने के लिए पाकिस्तान और दुनिया भर से सयाह यहाँ आते हैं। लाहौर को पाकिस्तान का दिल और बागों का शहर भी कहा जाता है। इस बारे में मशहूर कहावत है कि जिन्हें लाहौर नहीं देखा वो जमया ही नहीं, यानी जिसने लाहौर नहीं देखा वो अभी पैदा ही नहीं हुआ। ये शहर दरियाए रावी के किनारे आबाद है। लाहौर में इलेक्शंस की गहमा गहमी उरूज पर पहुंच चुकी है। तमाम बड़ी पार्टियों ने लाहौर को फोकस कर रखा है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ समेत सब बड़ी पार्टीज अपने अपने किले गर्दानती हैं। हतमी फैसला 8 फरवरी को लाहौर ही करेंगे कि सही मानों में लाहौर किस जमात का किला साबित होता है। लाहौर के हल्का NA 127 में 5,27,044 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं, जिनमें 2,73,014 मर्द और 2,54,030 खवातीन वोटर्स हैं। तब हम पहुंच गए हैं लाहौर के हल्का NA 127 के अंदर। 2018 के आम इंतखाबात के दौरान ये हल्का NA 133 के नाम से पहचाना जाता था। ये मॉडल टाउन की एक जो एक्सटेंशन है, ग्रीन टाउन है, विफाकी कॉलोनी है, टाउनशिप का जो इलाका है और दीगर इलाकों के ऊपर मुश्तमिल है। इस हल्के के ऊपर सबसे ज्यादा नजरें हैं। उसकी वजह क्या है? यहाँ पे आखिरी बार मुस्लिम लीग नून जीती थी। परवेज मलिक मरहूम जो है वो MNA मुंतखब हुए और उनकी वफात के बाद उनकी अहलिया शाइस्ता परवेज मलिक इस हल्के से जीती थी। लेकिन इस बार खास बात क्या है? खास बात यह है कि इस हल्के से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी उम्मीदवार हैं और उनके नाना लाहौर से जीते थे। उसके बाद उन्होंने खुद मैदान में उतरने का फैसला किया है। जबकि तहरीक इंसाफ की बात करें तो इजाज चौधरी साहब का यहाँ पे कागजात नामजदगी, उसके अलावा मलिक जहीर खोकर जो है, जहीर अब्बास खोकर उनका है। लेकिन हल्के के अवाम क्या इस बार बिलावल जरदारी को लाहौर से कामयाब करवा के एक नया सरप्राइज देंगे? मुस्लिम लीग नून को फिर जितवाएंगे या तहरीक इंसाफ को मौका देंगे? ये इस हल्के के लोगों से जानते हैं। कल वोट किसको कर रहे हैं? जो अच्छा होगा। कौन अच्छा है? जो भी आएगा अच्छा होगा। अभी तो कोई पता नहीं कौन है कौन नहीं। पीपल्स पार्टी के बिलावल जरदारी यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो लड़ते रहे, कोई बात नहीं। नून लीग, तहरीक इंसाफ कौन? ये कोई पता नहीं, जो अच्छा होगा उसको दे देंगे वोट। इमरान खान को। आपका वोट? इमरान खान को। जो हाल कर दिया हुआ ना अब आवाम का इन लोगों ने, हमने किसी को भी वोट नहीं देना। आपका वोट किसके लिए? इमरान खान। नवाज शरीफ जिंदाबाद। नून लीग को। नून लीग। ओके अंकल, वोट किसको? नून लीग। नून लीग। इमरान खान को करना, लेकिन वो कहीं नजर ही नहीं आ रहा। बिल्कुल ठीक है भाईजान, वोट किसको कर रहे हैं? किसी को भी नहीं। इमरान खान को। इमरान खान को। नवाज शरीफ। नवाज शरीफ? हाँ, मेरा दिल कर रहा है मुकाबले पे। PTI को। क्यों? क्यों नहीं? आप ये बताइए क्यों नहीं? चले, क्यों नहीं आप? नून लीग को। अंकल, वोट किसको कर रहे हैं? PTI को। PTI। इमरान खान का। इमरान खान को इंशाल्लाह। PTI को करेंगे इमरान खान के साथ। इमरान खान इंशाल्लाह। नवाज शरीफ को। इमरान खान को। सबको देखा लेकिन किसी ने कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दी। वोट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। कौन? बिलावल जरदारी यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनको वोट करेंगे? अभी कैंपेन तो चलाने देना, क्या क्या कस्में वादे करते हैं उस हिसाब से हम देंगे ना फिर उनको। मंशूर देखेंगे? बिल्कुल जरूर, अभी तो मंशूर आने तो दे। वोट बल्ले को। इमरान खान के लिए। नवाज शरीफ। इमरान खान। नवाज शरीफ को करेंगे। PTI है अभी तक के लिए। नवाज शरीफ। नवाज शरीफ। तरीके लब्बैक वोट डालेंगे। कैदी नंबर 804। नवाज शरीफ को। किलबेग इंशाल्लाह। फजल रहमान। वोट PTI को। मैं तो कहता हूँ जमात इस्लामी होनी चाहिए। लब्बैक पाकिस्तान को है। वोट सर नून लीग। जिसको कैद किया हुआ है। PTI। PTI इमरान खान। इमरान खान। शेर। इमरान खान का। शेर का। इमरान खान ही है। नवाज शरीफ। इमरान खान को। शेर। PTI जिंदाबाद। वोट किसका? लब्बैक का। लब्बैक। इमरान खान। इमरान खान। नवाज शरीफ। ऐतुल्ला खुमैनी आए। वोट फिर भी वोट तो देना पड़ेगा। ऐतुल्ला खुमैनी को देंगे ना। अब जाहिर है वो उनका इंतखाबी निशान है। वो इंतखाबी निशान उनका आएगा तो वही ऐतुल्ला खुमैनी को देंगे। वोट तो हम देंगे इमरान खान को। जिधर मेरे मियाँ साहब है उधर मैं। शेर के लिए। इमरान खान का। शेर। वोट खान साहब का सिर्फ। नवाज शरीफ जिंदाबाद। वोट किसको कर रही हैं आप? मैं किसी को भी नहीं। वोट तो करना चाहिए। नहीं कर रही। आप वोट करेंगे? PTI। PTI। बिल्कुल ठीक है। नून लीग को देना। नून लीग का। आपका वोट किसका? इमरान खान। अंकल, वोट किसका? इसका। क्या मतलब इसका? ये गंजा होगा। TLP को। ELB। PTI को। नवाज शरीफ को। इमरान खान। वोट किसी को भी नहीं कर रहे। मैं नाम नहीं लूंगा, पर्चा हो जाएगा। PTI। PTI शेर को। शेर के लिए। शेर के लिए। आपका वोट किसके लिए होगा? शेर के लिए। आपका वोट? हमारा शेर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ।
عمران خان کو. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون نے یہاں پہ بہت کام کیے ہیں پنجاب کے اندر، لاہور کے اندر، اس حلقے کے اندر، میٹرو بس سے لے کے جنرل ہاسپٹل میں جو ایک نئی ایڈیشنز کی گئی ہیں اس حوالے سے، اسکول، کالج، اسپتال، یونیورسٹیاں، شنگھائی فلائی اوور ہے، تو یہاں پہ بہت کچھ ہے. لاہور برج کی ایکسٹینشن ہوئی ہے، سیوریج پڑا ہے، ڈرینیج کی یہاں پہ منصوبے بنے ہیں. تو بلاول صاحب کراچی سے آئے ہیں، موسٹ ویلکم، بٹ کیا کراچی کے مسائل حل کر کے آئے ہیں یا وہ نعرہ لگا سکتے ہیں کہ میں لاہور کو کراچی بنا دوں گا؟ کیونکہ کراچی والے تو کہتے ہیں کہ ہمیں لاہور جیسا کراچی چاہیے، کراچی ہمارا شہر ہے، ہمیں اس سے محبت ہے. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلاول صاحب کے پاس ایجنڈا کوئی نہیں. دیکھیے بالکل مسائل موجود ہیں، میں اس کو ڈینائی نہیں کرتا، مگر جو پانی کے مسائل ہیں، یا اگر وہ 100% سے آج سے 5-6 سال پہلے، تو وہ اب صرف 20% رہ گئے ہیں. تو یہ مسائل ساتھ ساتھ حل ہوئے ہیں. حلقوں کے اندر کام بھی ہوتے ہیں، مسائل بھی ہوتے ہیں، کوئی حلقہ مثالی حلقہ نہیں ہوتا، مگر یہاں پہ آئے ہیں، مسائل حل کرنے آئے ہیں، نیک نیتی سے آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی مسائل حل. یہ ہمارا بھٹو صاحب کا پرانا حلقہ ہے، اور اس کے بعد 88 میں خواجہ طارق رحیم یہاں سے جیتا تھا، اور اس کے بعد بھی ہم نے بہت ووٹ لیتے رہے ہیں. ابھی میں نے جو شائستہ ملک صاحبہ کے مقابلے میں الیکشن لڑا تھا، جہاں ہمیں 34,000 ووٹ ملا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حلقہ 127 جو ہے، یہاں پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب انشاءاللہ بھاری اکثریت سے جیتیں گے. اور جو ورکرز ہیں، جو عوام ہے، جو نوجوان ہیں، جو بزرگ ہیں، وہ آج یہی سمجھ رہے ہیں جیسے یہ ذوالفقار علی بھٹو الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کا نوارسا الیکشن لڑ رہا ہے. تو بڑا جوش جذبہ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں جتنے بھی ہمارے یہ کارنر جلسے ہوئے ہیں یا دفتروں کے افتتاح ہوئے ہیں، اس میں بھرپور طریقے سے عوام نے شرکت کی ہے، ورکرز نے شرکت کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کے فضل سے یہاں مسلم نون کو بہت بری طرح شکست ہو. دیکھو پیپلز پارٹی کی جو خوبیاں وہ یہ ہیں کہ یہ آئین بنانے والی جماعت ہے، یہ ایٹم بم بنانے والی جماعت ہے، یہ میزائل بنانے والی جماعت ہے، یہ ملک کو جمہوریت دینے والی جماعت ہے. یہ آج بھی جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے، اس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی کے لیے جدوجہد ہم کر رہے ہیں، غریب عوام کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور جو 10 پوائنٹ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دیے ہیں، وہ غریبوں کے لیے دیے ہیں. تو پیپلز پارٹی ہے ہی غریبوں کی جماعت، چھوٹے کسانوں کی جماعت ہے، چھوٹے دکانداروں کی جماعت ہے، رکشے والے کی جماعت ہے. تو پیپلز پارٹی ان کے فائدے کے لیے اور پاکستان کے تمام غریب اور متوسط طبقے کے لوگوں کی مفاد کے لیے بنی ہے، اور ان کے لیے ہی کام کر رہی ہے. انشاءاللہ وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری صاحب انشاءاللہ. یہ جماعت اسلامی الحمدللہ پورے ملک میں جتنی اچھی پوزیشن میں اس الیکشن میں ہے، پہلے شاید کبھی نہیں رہی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام نے تینوں بڑی پارٹیوں کو دیکھ لیا، اور عوام کی مشکلات میں کمی کی بجائے اضافہ ہوا، پاکستان آگے جانے کی بجائے پیچھے آیا. تو اس وقت جو ہے لوگ ہمارے منشور کو سراہ رہے ہیں، جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹس کو پسند کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کی طرح لاہور میں بھی جو غیور عوام ہے، جو باشعور عوام ہے، انشاءاللہ ترازو پر مہر لگائے گی، اور 128 میں سے بھی انشاءاللہ جماعت اسلامی کے جو امیدوار ہیں وہ کامیاب ہو کر لاہور کی نمائندگی کریں گے. ہم نے 52 صفوں کا منشور جو ہے وہ پاکستان میں سب سے پہلے جماعت اسلامی نے ہی پیش کیا تھا. ہم نے ہر ڈپارٹمنٹ اور ہر شعبہ ہے زندگی کے حوالے سے ایک واضح اور دو ٹوک پالیسی دی ہے، اور مسائل کا حل بیان کیا ہے. وہ نوجوان ہوں، وہ خواتین ہوں، وہ بچے ہوں، وہ آپ کی اکانومی ہو، وہ آپ کا ڈیفنس ہو، اسی طرح وہ زراعت ہو، وہ آپ کی صنعت ہو. جتنے بھی بڑے ڈپارٹمنٹ ہیں جس میں یہ ہماری حکومت جو ہے یہ ناکام ہوئی ہے، اور مسلسل تینوں بڑی پارٹیاں ناکام ہو چکی ہیں، جماعت اسلامی نے اس حوالے سے اس مسئلے کا حل دیا ہے. معاشی نظام ان کے پاس کوئی متبادل آج تک انہوں نے پیش نہیں کیا، وہی قرضے کی پالیسی ہیں، وہی IMF اور ورلڈ بینک کے آرڈرز ہیں. لیکن جماعت اسلامی الحمدللہ ایک متبادل اور مکمل معاشی نظام جو ہے وہ رکھتی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہی ملک جو ہے وہ خوشحال ہو سکتا ہے. مبصرین کی نظریں اس وقت حلقہ NA 127 کے اوپر ہیں، لیکن حلقہ NA 127 کے لوگوں کی کیا رائے ہے، کس جماعت کی جانب رجحان ہے، وہ آپ نے خود دیکھ لیا ہے.